वेव FM 96.6 presents रेडियो कहानी। रेडियो कहानी में अब आप सुन सकेंगे दस्ते लर्ज़ा, जिसे तहरीर किया है इखलाक अहमद ने और आवाज़ है मुस्कान अमजद की। आज भी उसके ख्वाब का अंजाम बहुत अजीब हुआ। मुजरिम हथियार डालने के बाद उसके कदमों में गिरकर माफ़ी मांगने ही वाला था कि अचानक उसकी बीवी माया ने उसे झंझोड़ा और नींद से जगा दिया। जुनैद ने आंखें खोलकर एक नज़र घड़ी पर और दूसरी नज़र अपनी बीवी पर डाली। दोनों तरफ कहर आलूदगी थी। अभी सिर्फ 10 बजे और हाँ सुनो, मैं फिर बता रहा हूँ कि मेरे दोस्तों के सिलसिले में तुम्हारा बात करने का तरीका दुरुस्त और मुहज़्ज़ब नहीं है। 2 बातें याद रखा करो जुनैद। पहली ये कि अब तुम पुलिस के सरबराह नहीं हो, और दूसरी बात ये कि मैं तुम्हारी बीवी हूँ, कोई मुजरिम नहीं कि तुम्हारी गरजदार आवाज से कांपने लगूं। सॉरी माया, मैं मजबूर हूँ। ये लहजा मेरी आदत बन चुका है, बुरा ना माना करो। दरअसल तुमने खुद भी घर को थाना बना रखा है। ओह हाँ, वो तुम्हारा दोस्त इंस्पेक्टर आसिम बैठक में बैठा तुम्हारा इंतजार कर रहा है। अच्छा जा रहा हूँ। 3 मिनट के अंदर अंदर अगर हम दोनों को कॉफी ना मिली ना तो तुम्हें बावर्ची खाने के हवालात में बैठक में मौजूद चीफ इंस्पेक्टर आसिम परेशान बैठा था। जुनैद की आहट सुनते ही वो अचानक खड़ा हो गया और किसी तमहीद के बगैर बोला, मैं मरने वाला हूँ जुनैद। किसी भी दिन खबर पढ़ लेना कि मैंने खुदकुशी कर ली है, या मेरे दिमाग की रग फट गई है, या मेरा दिमाग चलते चलते बैठ गया है। गालिबन तुम्हारा ख्याल है कि मैंने मुलाजमत छोड़ने के बाद तदफीन का कोई इदारा कायम कर लिया है। ये शहर मुझे खा जाएगा मेरे दोस्त। ये शहर हर पुलिस वाले को खा जाता है। यहाँ हर गली के मोड़ पर चोर, उचक्के, डाकू, कातिल और फरेबी रहते हैं। ये सब मेरे असाब के, मेरी नौकरी और मेरी जिंदगी के दुश्मन हैं। मैं शहर का चीफ इंस्पेक्टर नहीं, एक चलती फिरती लाश हूँ। मेरी जिंदगी। अपना मुद्दा कम से कम अल्फाज में बयान करो, फिर कॉफी पियो और चलते फिरते नजर आओ। मेरी बीवी और बेटी अब मेरी पुलिस की नौकरी के बाद पुलिस वालों के साथ मेरा उठना बैठना पसंद नहीं करती, बल्कि कोई शरीफ आदमी पसंद नहीं करता। अस्सलाम वालेकुम भाभी। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हो आसिम? बस नौकरी में फंसा हुआ हूँ भाभी। किरण कहाँ है? कहाँ हो सकती है, दफ्तर गई है। और हाँ जुनैद, मेहरबानी करके गुफ्तगू से जरा जल्दी फारिग हो जाओ। नाश्ते के बाद तुम्हें मेरे साथ बाजार भी जाना है। क्या हर बीवी ऐसी होती है, आतिशफिशान की तरह गुड़गुड़ाती हुई और इंजन की तरह धुआं छोड़ती हुई? हाँ, ये एक आलमगीर मसला है। हम और तुम तो बस बेबस बंदे हैं। खैर छोड़ो, अब अपना मसला बताओ। मसला इसी फिशारे खून का है जो हर वारदात के दौरान मेरे जिस्म में तबाही मचा देता है। आज क्या हो गया है? आज पुलिस हेड ऑफिस के सामने वाली इमारत की 10वीं मंजिल पर किसी पागल ने एक लड़की को यरकमाल बना लिया है। पहले उसने ग्राउंड फ्लोर पर बैंक लूटने की कोशिश की थी। बैंक के मुहाफिज ने खतरे की घंटी बजा दी। वो खुफिया रास्ते से फरार हो गया और उसने वही किया जो ना तजुर्बाकार मुजरिम किया करते हैं। गोली चला दी होगी। हाँ, भागते भागते उसने 5 गोलियां चलाई। 2 आदमी जख्मी हुए। सामने ही लिफ्ट मौजूद थी। वो उसके जरिए सीधा 10वीं मंजिल पर चला गया। वहां जाकर उसने लोगों को दहशत ज़दा कर दिया और एक लड़की को लेकर एक कमरे में घुस गया। लड़की 10वीं मंजिल पर काम करती है? हाँ। शुक्र है मेरी बेटी किरण 4थी मंजिल पर काम करती है। अगर माया को पता चल जाए कि उस बिल्डिंग में ये वाकया हुआ है तो वो अभी वहां पहुंच जाएगी। बहरहाल आगे बताओ। अब सूरत हाल ये है कि वो डाकू कातिल भी बन गया है। बैंक में उसकी गोली से जख्मी होने वाला एक आदमी चल बसा है। डाकू के रिवॉल्वर में अब सिर्फ एक गोली बची है और उस बेगुनाह लड़की की जान खतरे में है। तुम खुद पुलिस चीफ रह चुके हो जुनैद। ऐसे लोगों की नफ्सियात तुम्हें खूब मालूम है। तुमने उसे इंतबाह किया लाउड स्पीकर पर? हाँ किया। वो किसी सूरत हथियार डालने या लड़की को छोड़ने पर रजामंद नहीं है। दूसरी मुसीबत ये है कि अखबारी नुमाइंदों की फौज वहां पहुंच चुकी है। वो सब बार बार पूछ रहे हैं कि लड़की को बचाने की कोशिश क्यों नहीं की जा रही। बात तो माकूल है आसिम, कोशिश क्यों नहीं की जाती? कोशिश की एक ही सूरत है, वो ये कि उस इमारत के सामने से डाकू को गोली से उड़ा दिया जाए। ये कोई मुश्किल काम नहीं है, लेकिन वो उस लड़की को अपनी पनाह बनाए हुए है। वो टहलता भी है तो उस बेचारी के साथ साथ वो अच्छी तरह जानता है कि उसका निशाना लेने की कोशिश की जा सकती है। अच्छा समझ गया, इसलिए तुम आसमानी बिजली की तरह मुझ पर नाजिल हुए हो। तुम ये चाहते हो कि तुम्हारे साथ जाऊं और डाकू का निशाना लूं। हाँ, तुम्हें पता है शहर में तुम्हारे सिवा किसी के निशाने पर इतना भरोसा नहीं किया जा सकता। मैं चाहता हूँ। ना भाई, मैं बाज आया। मैं मुलाजमत छोड़ चुका हूँ
اور میرا نشانہ پہلے جیسا نہیں رہا. اب میں کسی خونی ڈرامے میں حصہ لینے کے لیے تیار نہیں ہوں. یہ ایک معصوم لڑکی کی زندگی کا سوال ہے. تم اتنے بے حس نہیں ہو. میں نے کئی سال تمہارے ساتھ کام کیا ہے. فرض کرو کہ اگر لڑکی کی جگہ تمہاری بیٹی کرن ہوتی تو تم کیا کرتے؟ کیا اسی طرح صاف انکار کر دیتے؟ چلو. جنید اور عاصم دبے پاؤں باہر نکل گئے. جنید کا پولیس ہیڈ آفس پہنچنا تھا کہ سابق پولیس چیف کے سابق ماتحت بوکھلاہٹ میں ادھر سے ادھر دوڑنے لگے. اسے تعظیم کے انداز میں خوش آمدید کہا گیا. اس پلازے کی آخری منزل پر کون ہے؟ 3 نشانے باز ہیں. آخری منزل پر پہنچنے کے بعد جنید کو ایک چھوٹے سے کمرے میں لایا گیا. کمرے کی لائٹ بند تھی. ہر طرف نیم تاریکی تھی. کمرے میں 3 کھڑکیاں تھیں. تینوں پر پردے پڑے تھے. پولیس کے 3 نشانچی وہاں رائفلیں سنبھالے بیٹھے تھے. عاصم نے ایک کھڑکی کا پردہ ذرا سا کھسکا کر جنید کو سامنے والی عمارت دکھائی. سامنے عمارت کے اندر دیکھنا مشکل نہیں تھا. عاصم نے پیچھے سے آہستہ سے بتایا کہ سفید قمیض میں ڈاکو ہے اور نیلے لباس میں لڑکی. ڈاکو نے لڑکی کو اپنے ساتھ بٹھا رکھا تھا. ڈاکو کے ہاتھ میں ریوالور تھا. عاصم، کمرے میں ٹیلی فون بھی نظر آ رہا ہے. تم نے ڈاکو سے بات کی؟ دراصل مجھے خیال ہی نہیں آیا. نمبر ملاؤ. کون ہے؟ میں تم سے کچھ بات کرنا چاہتا ہوں نوجوان. کیا بات کرنی ہے؟ تم ہو کون؟ میں تمہارا دوست ہوں. دوست؟ اب میرا کوئی دوست نہیں ہے. صرف دشمن رہ گئے ہیں، ہر جانب ہر جگہ. بچوں والی باتیں نہ کرو. اگر تم ہتھیار ڈال دو اور لڑکی کو چھوڑ دو تو یہ معاملہ یہیں ختم ہو سکتا ہے. میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہیں زیادہ سے زیادہ 3 ماہ کی قید ہوگی. تم مجھے بیوقوف سمجھ رہے ہو؟ میں جانتا ہوں بینک والا زخمی مر چکا ہے، پھر بھی تم مجھے 3 ماہ کی قید کا جھانسا دے رہے ہو. اس کے باوجود ہتھیار ڈالنے میں تمہارا فائدہ ہے. تم نے بینک میں اندھا دھند گولیاں چلائی تھیں. تمہارا مقصد کسی کو ہلاک کرنا تو نہیں تھا. اتفاق سے کوئی مر جائے تو قاتل کو عمر قید نہیں ہوتی. لیکن اب اگر تم نے لڑکی کو مارنے کی کوشش کی تو یہ ایک سوچا سمجھا قتل ہوگا. مجھے چکر مت دو. میں اپنے بچاؤ کے سارے راستے خود بند کر چکا ہوں. اور لڑکی؟ اس کا کیا قصور ہے؟ لڑکی؟ اسی کی بدولت تو میں اب تک زندہ ہوں، ورنہ تم لوگ مجھے 2 گھنٹے پہلے مار ڈالتے. دیکھو لڑکے، تم ابھی نوجوان ہو. ابھی تمہیں زندگی میں بہت کچھ دیکھنا ہے، بہت کچھ کرنا ہے. مایوسی کا یہ وقت بہت جلد ختم ہو جائے گا. پھر تم محسوس کرو گے کہ میں کچھ محسوس نہیں کروں گا. بکواس بند کرو، نہیں تو میں اسی وقت لڑکی کو گولی مار کر خود نیچے چھلانگ لگا دوں گا. وہ لڑکی کو مار دے گا. جنید نے کھڑکی کے پاس بیٹھے ہوئے ایک نوجوان نشانے باز سے رائفل لے لی اور سب کو کمرے سے باہر جانے کا بولا. جنید نے پردہ سرکا کر باہر دیکھا. ڈاکو کی سفید قمیض نظر آ رہی تھی مگر وہ لڑکی کی آڑ میں بیٹھا تھا. ایک عرصے بعد جنید نے نشانہ لیا. اپنے خون کی گردش تیز محسوس ہوئی. زندگی میں کئی مرتبہ وہ ایسے مواقعوں سے دوچار ہو چکا تھا. مجرم ہمیشہ یہی کرتے تھے. کوئی سیلز مین، کوئی کلرک، کوئی عام آدمی، کوئی معصوم لڑکی. یہی لوگ یرغمال بنتے تھے. مایوسی اور جنون کا آخری لمحہ آ گیا تھا. اس نے دیکھا سفید قمیص اور نیلا لباس ایک دوسرے کے بہت قریب تھے. اچانک ڈاکو نے لڑکی کو تھپڑ مارا اور وہ اچھل کر پیچھے گر گئی اور سفید قمیص سامنے آ گئی. اچانک گولی چلی اور شیشہ ٹوٹنے کی آواز آئی. ساتھ ہی جنید نے لڑکی کی چیخ سنی. جنید کو ایسا لگا جیسے وہ کسی گہرے کنویں میں گر رہا ہو. لڑکی کی چیخ کمرے کے سناٹے میں باز گشت بن کر گونجتی رہی. باہر لوگ چیخ رہے تھے اور ادھر ادھر بھاگ رہے تھے. شکریہ جنید، کیا کمال کا نشانہ ہے تمہارا. واہ. جنید نے دھندلی دھندلی آنکھوں سے عاصم کا چہرہ دیکھا. اچانک جنید کا ہاتھ بجلی کی طرح گھوما. اس کا تھپڑ انسپکٹر عاصم کے منہ پہ پڑا. عاصم پیچھے جا کر گیا. کمرے میں سناٹا چھا گیا. انسپکٹر عاصم شرمندگی سے بولا، مجھے معاف کر دینا جنید. میں تمہیں کس طرح بتاتا کہ وہ لڑکی تمہاری بیٹی کرن تھی. آپ سن رہے تھے ریڈیو کہانی میں آج کی کہانی دستے لرزاں. مرکزی کرداروں میں شامل تھے فروخ شیخ، عمر مسعود، عیشا شہزاد اور غلام عبدال. اور اس کہانی کو پروڈیوس کیا تھا
फर्रुख शेख, असद फरीदी, सलमान मुनीर और टीम ने।